अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। खान के केस सुनने वाले जज पर जी गोलियां चल चुकी हैं। पीटीआई के 60 रहनुमाओं की गिरफ्तारी मांग ली गई है। आज खान की जानब से एस्टैब्लिशमेंट को एक खुली धमकी भी दी गई है, वार्निंग दी गई है कि अगर आपने यही सिलसिला बरकरार रखा तो फिर पीटीआई की जानब से एक बड़ा सरप्राइज दिया जाएगा। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर साहब हैं। खान के वो तोशाखाना नैब का केस भी सुन रहे हैं। 190 मिलियन पाउंड का जो रेफरेंस दायर किया गया है और उससे पहले ये स्कैंडल बनाया गया है, उसका केस भी मोहम्मद बशीर साहब सुन रहे हैं। अब ये खबर आई है कि रावलपिंडी के अंदर जज साहब की गाड़ी पर गोलियां चली हैं। ये बड़ा अफसोसनाक वाकया है। खबर यह भी आ रही है कि पुलिस ने मुल्जमान को गिरफ्तार भी कर लिया है। यानी एयरपोर्ट थाना एयरपोर्ट की जो पुलिस है उन्होंने मुल्जमान को हिरासत में ले लिया है। और ये बड़ा अजीबोगरीब वाकया है कि खान के केस सुनने वाले जज पर गोलियां चलना और मुल्जमान का फौरी तौर पे गिरफ्तार हो जाना। हो सकता है आगे चल के वो लोग ये क्लेम करें कि खान हमारा लीडर है और ये जज साहब खान को सजा सुनाने के चक्कर में है, तो लिहाजा इसलिए हमने गोलियां चलाई हैं। वैसे ये कोई और भी वाकया हो सकता है कि वैसे ही वहां पे फायरिंग हुई हो और जज साहब भी वहां से अचानक गुजर रहे हो। लेकिन अब जिस तरह का माहौल बना हुआ है मुल्क के अंदर कि पाकिस्तान के हर एक हलके से ये शिकायत आ रही है कि पीटीआई की तरफ से जिन लोगों ने इलेक्शन लड़ना है या जिन लोगों पर शक है कि ये लोग पीटीआई से इलेक्शन लड़ सकते हैं, उनके कागजाते नामजदगी छीने जा रहे हैं उनसे, उनके घरों पर छापे मारे जा रहे हैं और जिन पर यह भी शक है कि ये कवरिंग कैंडिडेट्स हो सकते हैं, उनके घरों पर भी छापे मारे जा रहे हैं। आज एक लिस्ट आई, आज एक रावलपिंडी पुलिस की जानब से लिस्ट जारी की गई जिसके अंदर कहा गया कि पीटीआई के 60 के करीब रहनुमा हमने गिरफ्तार करने हैं। 9 मई के वाकयात के अंदर हमें इनकी गिरफ्तारी चाहिए। इसमें ज़रताज गुल साहिबा हैं, उस्मान डार साहब हैं, जैन कुरैशी साहब हैं, वासिक कयूम अब्बासी साहब हैं, तो इनकी गिरफ्तारी और इसके अलावा 60 लोग हैं, 60 पीटीआई के रहनुमा हैं जिनकी गिरफ्तारी मांगी गई है। और इससे पहले मुतअद्दिद शिकायत आ चुकी हैं कि जो भी लोग जाते हैं कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए, उनसे कागजात नामजदगी छीन लिए जाते हैं। शेख वकास अकरम हैं, वो भी दावा करते हैं कि हमारे पेट्रोल पंप्स और फैक्ट्रियों को सील किया जा रहा है, कागजात नामजदगी लेने से रोका जा रहा है। आखिर हम किधर जाएं? हम पाकिस्तानी हैं, क्या हमें यहां पाकिस्तान में रहने और इलेक्शन लड़ने की इजाजत नहीं? और इसी तरह बेशुमार लोग, शौकत बसरा साहब हैं, उन्होंने भी आज सवालात उठाए। जो है बैरिस्टर उमैर नियाजी, उनके वालिद से भी कागजात नामजदगी छीने गए। इसके अलावा मुतअद्दिद आज पीटीआई के रहनुमाओं को गिरफ्तार भी किया गया है। तो ये तो घबराहट है, ये तो किया जा रहा है। जब आप इस हद तक गिर जाएं, इस हद तक गिर जाएं कि आप पीटीआई के लोगों को कागजात नामजदगी ही जमा ना कराने दें, आप इतने डरे हुए हों, आप इतने बुज़दिल हों, आप इस हद तक आपके अंदर खौफ हो, तो इससे साबित होता है कि आप किसी भी काबिल नहीं है। आप किसी काबिल नहीं है, आप इतने जोग्य ही नहीं है कि आप इमरान खान का या पीटीआई का पॉलिटिकल मैदान के अंदर मुकाबला कर सकें। आपके अंदर इतनी ताड़ी नहीं है, इतनी जुर्रत ही नहीं है, इतने जोग्य ही नहीं है, आपका कोई लेवल ही नहीं है। यानी अगर ये नवाज शरीफ करवा रहा है तो नवाज शरीफ का क्या लेवल है? मरियम नवाज, शहबाज शरीफ का क्या लेवल है? अगर ये काकड़ करवा रहा है तो काकड़ का क्या लेवल है कि तुम मुकाबला ही नहीं कर सकते? अगर जरदारी करवा रहा है तो कहां के सियासतदान हैं? सियासतदान होना दूर की बात, कहां के मर्द हैं? तुम मुकाबला ही नहीं कर सकते, तुम्हारे अंदर जुर्रत ही नहीं है, तुम डिक्टेटर हो। और अगर ये एस्टैब्लिशमेंट कर रही है तो एस्टैब्लिशमेंट इतना खौफ किस चीज का है? अगर आपके पास ताकत है, अगर आप ताकतवर हैं, या फिर अगर आप खुद को कहते हैं कि हम तो न्यूट्रल हैं, हम तो गैर जानबदार हैं, हमारा सियासत से कोई लेना देना ही नहीं है, हमारा कोई सियासत से ताल्लुक ही नहीं है, तो फिर हर हल्के के अंदर छापे। और अभी अगले आने वाले दिनों में आप देखेंगे
کہ اتنا خوف پھیلا دیا جائے گا, اتنا ڈر پھیلا دیا جائے گا کہ گرفتاریوں پر گرفتاریاں ہوں گی. 9 مئی کے واقعات کے بعد جو گرفتاریاں ہوئی تھی وہ گرفتاریاں آپ بھول جائیں گے, بڑے پیمانے پہ گرفتاریاں ہوں گی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے, وہ قاضی فائز جو بڑا اچھا کام کرتا ہے, الیکشن کا حکم دیتا ہے, الیکشن کی تاریخ دلواتا ہے, اور اس کے بعد جب لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہوتا ہے, فیصلہ آتا ہے, تو پھر وہ رات گئے عدالت کھول لیتا ہے اور بیٹھ کر وہ اپنے فیصلے پر عمل درآمد کرواتا ہے اور کہتا ہے کہ آج ہی شیڈول کا اعلان کیا جائے. اب قاضی صاحب کا یہ بھی امتحان ہے کہ ایسا الیکشن آپ کروانا چاہتے ہیں, آپ صرف گونگلوؤں سے مٹی جھاڑنا چاہتے ہیں, کہ آپ چاہتے ہیں کہ صرف الیکشن ہو جائے اور اس میں کسی لاڈلے سپر لاڈلے کو قوم پر مسلط کر دیا جائے, یا آپ ایک ایسا الیکشن کروانا چاہتے ہیں جو فری اینڈ فیئر ہو؟ آپ اس ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے آج جو خان کی جانب سے کیا گیا ہے, آج بیرسٹر علی ظفر صاحب نے اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو کی اور انہوں نے ایک جملہ بولا. انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کو الیکشن نہ لڑنے دیا گیا یا بلے کے نشان کو روکا گیا تو آئی ایم ایف ڈیل کو نقصان پہنچے گا. یہ بہت بڑی لائن ہے, یہ ایک بہت بڑی دھمکی ہے, شٹ اپ کال ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ ایک انٹرم سا ایگریمنٹ ہو رہا تھا, یہ 9 مہینوں والا آئی ایم ایف کے ساتھ, آئی ایم ایف کی ٹیم چل کر عمران خان کے پاس گئی تھی زمان پارک. عمران خان سے شورٹی مانگی گئی تھی, عمران خان نے شورٹی دے دی تھی. خان نے کہا تھا اگرچہ یہ حکومت ہمارے خلاف ہے اور سب کچھ کر رہی ہے, آئین بھی انہوں نے توڑ دیا ہے, لیکن اگر آئی ایم ایف کے ساتھ ایگریمنٹ نہ ہو تو میرے ملک کا نقصان ہے, ملک دیوالیہ ہو جائے گا. خان نے یہ حامی بھر لی اور خان نے کچھ گارنٹیاں مانگی, کچھ گارنٹیاں دی. پھر اس کے بعد چند دن پہلے خبر آئی کہ اڈیالہ جیل کے اندر امریکیوں کی ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں اور مختلف لوگوں کی جو ہے ملاقاتیں ہو رہی ہیں خان کے ساتھ. آئی ایم ایف کی ٹیم بھی اڈیالہ جیل پہنچی ہے, وہاں خان کے ساتھ ملاقات کی گئی ہے. تو ظاہر ہے خان کی جانب سے کچھ گارنٹیاں دی گئی ہوں گی, خان کی جانب سے کچھ شیورٹیز دی گئی ہوں گی. اب اگر خان کو الیکشن نہیں لڑنے دیا جاتا, پی ٹی آئی سے بلے کا نشان چھینا جاتا ہے, جس طرح سے گرفتاریاں ہو رہی ہیں اور یہ جو سارا تماشا لگا ہوا ہے کہ اس حد تک گھبرا چکی ہیں, الیکشن لڑنا, ووٹ پڑنا, مقابلہ کرنا تو بڑی بات کی بات ہے کہ کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے وقت ہی اتنا خوف اور پینک ہو گیا ہے. تو پھر خان جو ہے, جو انہوں نے آئی ایم ایف کو گارنٹیز دی ہوئی ہیں, یا فردر اگر آئی ایم ایف گارنٹی مانگتا ہے, یا آئی ایم ایف کے ساتھ جو ڈیل ہوئی ہے, جو بات چیت ہوئی ہے, جو وعدے پی ٹی آئی کی جانب سے کیے گئے ہیں, اگر خان وہ اپنی سپورٹ وڈرا کر لیتا ہے تو ظاہر ہے آئی ایم ایف پیچھے ہٹ جائے گا. آئی ایم ایف کو گارنٹی چاہیے, نگرانوں پر وہ نہیں چلے گا, اس کو ایک سالڈ گارنٹی چاہیے ہوتی ہے. اور پوری دنیا کو پتا ہے کہ عوامی سپورٹ اور ایک بڑا پاپولر جو لیڈر ہے پاکستان کا, ایک بڑا سٹیک ہولڈر جو ہے, وہ عمران خان ہے. لہٰذا عمران خان اگر اپنی سپورٹ وڈرا کر لیتا ہے تو آئی ایم ایف پیسے نہیں دے گا, اور ہم جو ٹوٹلی بھیک مانگ کے, چندہ مانگ کے گزارا کر رہے ہیں, تو پھر کیسے جو ہے وہ ہم چل سکیں گے. تو یہ آج کی ایک بڑی دھمکی ہے جو خان کی جانب سے دی گئی ہے. الیکشن کمیشن نے جناب پرویز خٹک کے انٹرا پارٹی الیکشن بھی ایکسیپٹ کر لیے ہیں, اور ساتھ ہی پرویز خٹک کی جماعت پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز اس کو بھی رجسٹرڈ کر لیا ہے. ایک جماعت پہلے سے رجسٹرڈ تھی الیکشن کمیشن کے اندر, پاکستان تحریک اصلاحات, تو یہ جماعت تھی, اس کا نام تبدیل کر دیا گیا ہے, اور اس کا نام تبدیل کر کے پرویز خٹک کی جماعت کو یہ جو ہے ان کی جماعت رجسٹرڈ کر لی گئی ہے. تو ایک طرف پرویز خٹک کے لیے اتنی آسانیاں, انٹرا پارٹی الیکشن ایکسیپٹ ہو جاتی ہیں, پارٹی رجسٹرڈ ہو جاتی ہے, کسی کی جماعت پر قبضہ کروا دیا جاتا ہے, اور دوسری طرف پی ٹی آئی کے ساتھ یہ حال ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن ہوتا ہے, اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا, آج بھی فیصلے محفوظ ہیں. تو یہ سارا تماشا پوری دنیا دیکھ رہی ہے جس طرح سے مذاق اڑ رہا ہے. تو لہٰذا اگر خان کے ساتھ ایسا کیا جائے گا, خان کو دیوار کے ساتھ لگایا جائے گا, تو خان کی جانب سے بھی رد عمل آئے گا. پاکستان زندہ باد.